मुआज ने महसूस किया कि मुनाल के हाथ आहिस्ता आहिस्ता रुकते जा रहे हैं। उसने आंखों से बाजू हटा के देखा तो वो उसके पैरों के पास गुठरी नुमा पड़ी हुई थी। वो सो चुकी थी। मुआज ने उस पर कंबल डाला और गौर से उसके मासूम चेहरे को देखता रहा। उसके दाएं गाल पे तिल था। मुआज ने बेसाख्ता तिल को छुआ। उफ, ये उसे क्या होता जा रहा था? वो उस लड़की से नफरत क्यों नहीं कर पा रहा था? मौसम बहुत ही सुहाना हो रहा था। चारों तरफ से बादल उमड़ के आए थे। ठंडी हवा जोर से चल रही थी। मुनाल भागती जा रही थी और मुआज हंसता हुआ उसके पीछे भाग रहा था। मुनाल भी हंसती जा रही थी। मुनाल, मेरी बात सुनो। मुनाल, वो उसे जोर जोर से पुकार रहा था। मुनाल, मुनाल, उड़ती हो के दूं एक? वो गुस्से से बोला। मुनाल जो मीठी मुस्कान लिए उसे देख रही थी, अचानक होश में आई। ओहो, वो कोई ख्वाब देख रही थी। कब से आवाज दे रहा हूँ, सारी दुनिया उठ चुकी है सिवाय तुम्हारे। अब उठोगी भी या मेरी शक्ल देखती रहोगी? वो अपना जैकेट उठाता हुआ बोला। वो मुझे नींद आ गई थी। मुनाल जल्दी से उठी और अपनी चप्पल ढूंढते हुए बोली। हाँ, बस यही काम करवा लो तुमसे। तुम इतना सो कैसे लेती हो लड़की? मुआज ने कहा। क्योंकि आज मैं बेड पे सोई थी इसलिए अच्छी नींद आई। चारपाई पे नहीं सोया जाता मुझसे। वो गुस्से से बोलती हुई गुलाब से वॉशरूम में घुस गई। अच्छा, तो मैडम को बेड भी चाहिए? ठीक है, आज से तुम दूसरे कमरे में सो जाना। वहां पे बेड भी मिलेगा और नींद भी अच्छी आएगी। मुनाल ने डरते डरते वॉशरूम से मुंह बाहर निकाला। वो जा चुका था। उसने अपनी सांस बाहर निकाली। ये बंदा कभी नहीं बदलेगा। कितना हसीन ख्वाब देख रही थी मुनाल। उसके संग कितनी खुश थी मैं। बस ये जिन जरा सा मुस्कुराया करे तो मैं जान भी दे दूं इसके लिए। वो अपने लंबे बाल सुलझाती अपने आप से बातें कर रही थी कि अचानक वो सच में किसी जिन की तरह आईने में उसके पीछे नमूदार हुआ। एक नजर उस पे डालकर ड्रेसिंग टेबल से केस उठाता हुआ चल दिया जो वो बालों में जेल लगाते वक्त भूल गया था। मुनाल के ऊपर की सांस ऊपर, नीचे की सांस नीचे रह गई। कहीं इसने सुन तो नहीं लिया? वाकई में जिन तो नहीं? उसने दिल पे हाथ रखकर सांसें बहाल की। आज तुम मेरे लिए साग बनाओगी, उसने आते ही हुक्म सादिर किया। उसकी इस अनोखी फरमाइश पर मुनाल तो जैसे उछल ही पड़ी। क्या? साग? मैं? मुनाल की आंखें हैरत से फटी की फटी रह गई। साग बनाने को बोला है, कोई एटम बम बनाने को नहीं बोला जो इस तरह से हैरान हो रही हो। उसने सीने पर हाथ बांधकर कहा। मुझसे एटम बम बनवा ले, वो मैं बना लूंगी, लेकिन कसम खुदा की ये साग मुझसे नहीं बनने वाला। मैंने तो आज तक साग चखा भी नहीं। मुझे तो ये भी नहीं मालूम कि साग का टेस्ट कैसा होता है। मुनाल ने परेशानी से कहा। अगर आज तुमने मुझे साग नहीं बना कर दिया तो मैं तुम्हारी चारपाई आज भैंसों के वाड़े में रख दूंगा और तुम्हें रात वहां सोना पड़ेगा। उसने कहा तो मुनाल ने परेशानी से उस जालिम जाबिर इंसान को देखा। वो जानती थी वो जो कहता है करके दिखाता है। मुनाल ने तसव्वुर किया खुद को भैंसों के रेवड़ में सोते हुए। बेबसी से उसकी आंखें भर आई। गिन गिन के बदले लूंगी इस जिन से तो मैं एक दिन, मुनाल ने दिल में कहा। लेकिन मुझे साग बनाना नहीं आता, वो मुनमुनाई। मैं बताता हूँ साग कैसे बनाते हैं। वो उसका हाथ पकड़ के उसे बेदर्दी से खींचता हुआ गेट से निकला और खेतों की तरफ चलता गया। घर के पीछे ही खेत शुरू हो जाते थे। आड़ी टेढ़ी पगडंडी पर मुनाल के पैर फिसले जा रहे थे। अगर मुआज ने उसका हाथ ना पकड़ा होता तो वो कब की गिर चुकी होती। थोड़ी दूर चलते ही खेतों के किनारे पर कुछ औरतें साग तोड़ रही थीं। उनके पास लाकर मुआज ने उसका हाथ एक झटके से छोड़ा। ये देखो, सीखो इनसे। ये औरतें हैं, घर का सारा काम काज भी करती हैं और खेती बाड़ी में भी अपने शोहर का हाथ बटाती हैं। मुआज का लहजा बहुत तल्ख था। इनके साथ साग तोड़ो और इन्हीं के साथ आ जाना घर। ये कहता हुआ वो लंबे लंबे डग भरता हुआ चला गया। उन औरतों में कुछ लड़कियां भी थीं जो उसे तजस्सुस भरी नजरों से देख रही थी। क्या हुआ बीबी जी, आप यहाँ क्या कर रही हैं? वो मैं साग लेने आई हूँ, मुनाल ने कहा तो वो मुंह पे हाथ रख के हंसने लगी। बीबी जी, साग तो हम गरीबों का खाना है। आप लोग तो कुक्कड़ खाओ, गोश्त और मछली खाओ। वो लड़की हंसी तो उसके साथ दूसरी लड़कियां और औरतें भी हंसने लगी। मेरे शोहर को साग पसंद है तो मैं वही बनाऊंगी, वो तंग होकर बोली। चलें, अच्छा बीबी जी, मैं तो ऐसे ही मजाक कर रही थी, आप गुस्सा ना हो, वो लड़की भी उठला के बोली। तुम्हारा नाम क्या है?
منال نے اس چپکی چڑیا سے پوچھا جو کہ کافی حسین تھی، سانولا رنگ، ناک میں گھنگرو والی بالی اس پہ بہت جچ رہی تھی۔ میرا نام پارس ہے، وہ ایک ادا سے بولی۔ واؤ، بہت پیارا نام ہے تمہارا۔ منال اس کے پاس بیٹھ گئی۔ سنو پارس، ان میں سرسوں کا ساگ کون سا ہے؟ وہ 2 طرح کے پتوں کو دیکھ کر بولی۔ آپ رہنے دو بی بی، میرے پاس کافی ساگ ہے، آدھا آپ لے جانا۔ پارس نے ایک گٹری کی طرف اشارہ کیا۔ او پارس، یو آر سو سویٹ، وہ پارس کا ہاتھ پکڑ کر بولی، اور دل ہی دل میں شکر کرنے لگی کہ جان چھوٹی ساگ سے، لیکن جان پوری طرح نہیں چھوٹی تھی، اسے ساگ بنانا بھی تو تھا۔ سنو، دیکھو تم یہ ساگ اپنے گھر لے جاؤ اور بنا کے آدھا میرے پاس لانا۔ وہ کیا ہے نا، مجھے یہ بنانا نہیں آتا، وہ دنیا جہاں کی معصومیت چہرے پر سجا کے بولی۔ کوئی بات نہیں، میں بنا دوں گی، پارس مسکراتے ہوئے بولی۔ منال ریلیکس ہو گئی اور اب اسے موسم بہت اچھا لگتا تھا۔ اس نے اپنی سیلفیز لینا شروع کی۔ پنک فراک پجامہ، چنری کا دوپٹہ پہنے، بال کھولے، وہ ویسے ہی بہت پیاری لگ رہی تھی۔ اوپر سے اس نے ہلکا سا پنک ٹنٹ بھی گالوں پہ لگایا ہوا تھا، تبھی تو پارس اور دوسری لڑکیاں اس سے نظر نہ ہٹا پا رہی تھی۔ پارس، تم میری پک نکالو گی پلیز؟ منال نے پوچھا۔ تصویر؟ پارس نے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ ہاں تصویر، وہ جلدی سے بولی۔ اچھا، پارس اٹھی، اس سے فون لیا۔ منال نے اسے سمجھایا اور خود دور جا کے پوز بدل بدل کے پک بنواتی رہی، کبھی سلومو بنواتی بھاگتے ہوئے، اس بات سے بے خبر کہ کوئی اور بھی اسے اپنے کیمرے میں قید کر رہا تھا۔ رات کو بڑے پیار سے معاذ کے سامنے اس نے ساگ رکھا اور اس کی طرف داد طلب نظروں سے دیکھنے لگی۔ کیسا بنا ہے؟ وہ دوپٹہ انگلی سے مروڑتی ہوئی شرما کے پوچھنے لگی۔ دیکھنے میں تو اچھا نہیں لگتا، اب چکھنے دو گی؟ وہ سلگتے ہوئے بولا۔ کیا اچھا نہیں بنا؟ وہ پریشان ہوئی اور ساگ کو غور سے دیکھنے لگی۔ معاذ جو پانی کا گلاس منہ سے لگایا ہوا تھا اسے اچھو لگ گیا، ہنستے ہنستے اس کی آنکھوں میں پانی آ گیا۔ یہ لڑکی بھی کیا چیز ہے، میں جتنا بھی غصہ کرتا ہوں سب ہوا ہو جاتا ہے اس کی باتوں سے۔ معاذ نے اپنے ماتھے کو اپنی انگلی سے مسلتے ہوئے سوچا۔ معاذ آج جلدی گھر آ گیا تھا، اسے کراچی جانا تھا۔ وہ کمرے میں آیا تو وہ بیٹھی ہوئی تھی۔ کیا مصیبت ہے، ساری پکچر خراب کر دی اس لڑکی نے، ایک بھی پکچر اچھی نہیں آئی۔ وہ روحانسی ہو کر بول رہی تھی۔ کچھ بلر ہے، کسی میں میرا سر کٹا ہوا ہے تو کسی میں پیر۔ او میڈم، معاذ نے اس کے سامنے اپنا ہاتھ لہرایا۔ آپ؟ وہ چونکی۔ پکچر کا دکھ ختم ہو گیا ہو تو تیار ہو جاؤ، معاذ نے واش روم کی طرف جاتے ہوئے حکم صادر کیا۔ کیوں؟ منال جو اس کے آنے سے اٹھ کھڑی ہوئی تھی حیرت سے پوچھنے لگی۔ آج اس کو میرے تیار ہونے کا خیال کیسے آ گیا؟ وہ دل ہی دل میں سوچنے لگی۔ کچھ دیر میں وہ نہا کے نکلا تو اس کو وہیں بیٹھے دیکھا تو اسے غصہ تو بہت آیا مگر برداشت کر گیا۔ بلیک جینز میں اسکائی بلو شرٹ پہنے وہ بہت ڈیشنگ لگ رہا تھا۔ بلیک بال جو ماتھے پہ آتے تھے جنہیں وہ بار بار 3 انگلیوں سے پیچھے کرتا تھا۔ منال نے پہلی بار اس کو جینز شرٹ پہنے دیکھا تھا، اسے ٹوٹ کے پیار آیا اپنے کھڑوس ہسبینڈ پہ۔ میں نے تمہیں ریڈی ہونے کو بولا تھا اور تم اپنی جگہ سے ہلی بھی نہیں، معاذ نے اس کا گھورنا نظر انداز کر کے پوچھا۔ آپ نے تیار رہنے کو بولا بٹ یہ نہیں بتایا کہ کس لیے، وہ الماری کی طرف جاتے ہوئے بولی۔ میں کراچی جا رہا ہوں کسی کام سے، تم یہاں اکیلی کیسے رہو گی، اس لیے تم بھی ساتھ چلو، وہاں مل لو گی سب سے۔ معاذ آئینے کے سامنے کھڑا اپنے بالوں کو برش کرتے ہوئے بولا۔ کیا کراچی؟ منال کو جھٹکا لگا۔ معاذ نے اسے حیرت سے دیکھا۔ ہاں کراچی، وہ کراچی پہ زور دے کر بولا۔ ایک تو اس لڑکی کے نخرے نہیں ختم ہوتے، وہ بڑبڑایا۔ مگر مجھے نہیں جانا کراچی، وہ ہکلائی۔ واٹ؟ معاذ پلٹا۔ آخر تمہارا پرابلم کیا ہے؟ ہر بات میں ڈرامہ کرنا ضروری ہے؟ وہ صوفے پہ بیٹھ کے اپنی شو لیس باندھتے ہوئے بولا۔ میں نہیں جاؤں گی، وہ بھی اس کے پاس بیٹھ گئی۔ میں نے تو سنا تھا کہ لڑکیاں میکے جانے کو مری جاتی ہیں، یہاں تو گنگا ہی الٹی بہ رہی ہے۔ وہ طنز کر رہا تھا اس کی حالت پہ۔ اس نے لاکھ آنسوؤں پہ بند باندھنے چاہے مگر میکے کے نام پہ سارے بند ٹوٹ گئے۔ معاذ نے یوں اچانک اسے روتے دیکھا تو گھبرا گیا، اپنی جگہ سے اٹھا اور اس کے سامنے اکڑو بیٹھ گیا۔ کیا ہوا، ایسے کیوں رو رہی ہو؟ وہ اس کے چہرے سے ہاتھ ہٹاتے ہوئے سخت حیران تھا۔ وہ ہنوز روتی رہی، اس کے ہاتھ معاذ کے ہاتھوں میں تھے۔ منال پلیز رونا بند کرو اور بتاؤ کیا بات ہے۔ معاذ بھول گیا تھا کہ وہ کون تھی اور وہ کس لیے اسے یہاں لایا تھا۔ آج بس اسے منال نظر آ رہی تھی
बाकी सब बातें पीछे चली गई थीं। मुआज ने उसे शानों से पकड़ा और उसके आंसू अपनी उंगलियों से साफ किए। मुआज प्लीज, मुझे नहीं जाना वहां उस घर में दोबारा। मैं सब बर्दाश्त कर लूंगी, कोई शिकायत नहीं करूंगी आपसे, वो अपने हाथ जोड़ते हुए बोली। ओके ओके, हम नहीं जाएंगे, डोंट वरी, बट ये रोना तो बंद करो। उसने उसके जुड़े हुए हाथों को खोला और फिर से अपने हाथों में ले लिया। मुआज को सख्त हैरत हो रही थी कि एक लाउबाली सी लड़की अंदर से इतनी दुखी हो सकती है। वो तो समझता था कि वो बहुत ही बेवकूफ है, मगर ये क्या, उसने तो अंदर कितने दुख पाल रखे थे। उसके सगे रिश्तेदारों ने भी उसका ख्याल नहीं रखा। और मैं क्या करने जा रहा था? इसको तो अपने माँ बाप याद भी नहीं, और मैं इसे इसके माँ बाप के किए की सजा देने जा रहा था। उसे अपने आप से शर्म आ रही थी। उसने तो अपने पापा को देखा था, उनकी शफकत देखी थी, लेकिन उसने तो न माँ न बाप किसी को नहीं देखा। आज मनाल खुल के रोई थी और उसके बार बार पूछने पे उसने सब कुछ बता दिया था। वो जो मैके का भरम था उसे तोड़ना ही बेहतर था। तो दोस्तों, आपको आज की ये किस्त कैसी लगी कमेंट में हमें लाजमी बताएं। इसका नेक्स्ट और आखिरी पार्ट देखने के लिए कमेंट में नेक्स्ट लिखें। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।